अस्सलाम वालेकुम। खबरें.tv.net के साथ मैं हूं ज़हीदा और आप देख रहे हैं कैपिटल अफेयर्स। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, अक्सर आपने सफ़र करते हुए ट्रकों पर शायरी पढ़ी होगी। ट्रकों पर, गाड़ियों पर अक्सर शायरी होती है। रक्षों के पीछे कुछ शेर लिखे हुए तो कुछ ऐसे फ़िक्रे लिखे हुए तो पूरा शेर भी नहीं होता, कोई एक आधा मिसरा होता है जिसको पढ़कर हंसी आ जाती है। कभी लिखा हुआ होता है मेहनत कर, हसद ना कर, कभी कहीं लिखा हुआ होता है पास कर या बर्दाश्त कर, और अक्सर लिखा होता है प्यार से देख नज़र ना लग जाए, और कहीं लिखा हुआ होता है माँ की दुआ, जन्नत की हवा, या सब ये मेरी माँ की दुआओं का नतीजा है। यानी कि अक्सर कोई पॉजिटिव मैसेज भी होता है। कुछ दिनों पहले एक सोशल मीडिया पर एक ट्रक की तस्वीर वायरल हुई थी जिस पर एक बच्ची की तस्वीर थी और बस्ता पकड़ाया हुआ था कि एक तालीम के बारे में पैगाम था। कभी जहेज़ के उस पे होता है कि जहेज़ एक लानत है। मतलब एक कभी कभी अच्छे मैसेज भी होता है और कभी कभी इतनी ऐसी पोइट्री होती है कि पढ़कर हंसी आती है। तो एक हमारा कल्चर है कि हम ट्रक के ज़रिए अपने आर्ट को रिप्रेजेंट करते हैं और इतनी खूबसूरती से डिज़ाइन किए हुए होते हैं कि वाकई देखने को दिल करता है और देख के मज़ा भी आता है और पढ़कर भी मज़ा आता है। अगर आप मियाँ वाली साइड पर जाएंगे तो आपको तमाम ट्रकों पर जो है अताउल्लाह ईसा खेलवी की तस्वीर नज़र आएंगी, उनके शेर नज़र आएंगे या उनकी तस्वीर लगी हुई होंगी। यानी कि क्योंकि उनका मियाँ वाली से ताल्लुक़ है तो लोग उनसे अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। आपको अताउल्लाह ईसा खेलवी नज़र आएंगे हर जगह पर। तो कल से भी एक और पोइट्री वायरल हो रही है, वो भी ट्रक के पीछे ही है। जी हाँ, अब अताउल्लाह ईसा खेलवी नहीं, अब वक्त आ गया है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का ट्रक पर। जी उनकी तस्वीर लगी हुई है और उस पर लिखा हुआ है वे ढोला पीछे मुड़वे तेरी लोड़ पै गई है। तो जब ये ट्रक की तस्वीर जो है मरियम नवाज़ ने शेयर की अपने ट्वीट से और पैगाम दिया कि ये आप वापस आ जाएं, तो एक अजीब सी ट्रॉलिंग का सिलसिला जारी है सोशल मीडिया पर कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ नहीं वापस आएंगे। क्या आपने पागल समझा मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को? जो अपनी वालदा के जनाजे पे नहीं आया वो आपके लिए वापस आएगा, इनकलाब लेके आएगा वो पाकिस्तान में, वो नहीं वापस आ सकते। किसी ने लिखा हुआ है वो झुका भी नहीं, वो बिका भी नहीं, वो मुल्क में रुका भी नहीं। तो यानी कि ये लोगों का बयानिया है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे। मरियम नवाज़ को ट्रोलिंग का सिलसिला जारी है कि इनकी सियासत का अब ये आलम आ गया है कि अब ये ट्रकों पे और रिक्शों पर नज़र आएंगे। रिक्शा भी, क्योंकि रिक्शे की भी एक तस्वीर जो है मरियम नवाज़ ने शेयर की थी, इस पर लिखा हुआ था आई लव यू नवाज शरीफ, हमें पुराना पाकिस्तान वापस चाहिए। कि अब जो है इनके ये टीवी एड्स में नज़र नहीं आएंगे बल्कि ट्रकों पर और रिक्शों पर नज़र आएंगे। इनको वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस हालत तक पहुँचा दिया है। लेकिन जो उनके चाहने वाले हैं उनका ये भी कहना है कि जो नवाज शरीफ जो है ट्रकों पे और रिक्शों पर नज़र आ रहे हैं वो टीवी एड में नज़र आने वाले नवाज शरीफ से ज़्यादा ख़तरनाक साबित होंगे इस हुकूमत के लिए। तो पूरी आवाम जो है यही मुतालबा कर रही है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से। पूरी आवाम यही मुतालबा कर रही है वज़ीर-ए-आज़म, जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म है, कि वापस आ जाएं, वापस आ जाएं। अब तो ट्रकों वालों ने, रिक्शों वालों ने भी यही कह दिया कि हमें पुराना पाकिस्तान वापस चाहिए। उनकी मोहब्बत का ये आलम है कि नवाज शरीफ को कह रहे हैं कि जल्दी से वापस आ जाएं। अब देखते हैं कि कब वापस आते हैं कब नहीं आते। ये तो हमारी हुकूमत का भी बयानिया है। 3 साल से वो कह रही है कि अब आ रहे हैं, कल आ रहे हैं, लेकिन आते हैं ये नहीं आते। जो इलाज कराने गया था हमारा मरीज़ वो अब तक वापस नहीं आ रहा। तो दूसरी जानी जब ये ट्रेंड चला तो इसके उल्ट भी फ़ौरन ट्रेंड चलना शुरू हो गया। जी हाँ, जैसे मैंने कहा कि नाकदीन भी बहुत सारे होते हैं और चाहने वाले भी बहुत होते हैं। तो नाकदीन ने ट्रेंड चलाया पीछे मुड़वे चोरा, कि हमें आपकी ज़रूरत नहीं है लेकिन चोर पीछे वापस आओ, आपको वापस आना होगा क्योंकि आपकी चोरी पकड़ी गई है, आपको हिसाब देना होगा। तो ये एक ट्रोलिंग और एक हंसने का सिलसिला तो जारी था, लेकिन सोचने की बात है कि 3 बार का वज़ीर-ए-आज़म, उसके लिए ट्रेंड चला पीछे मुड़वे चोरा। ये हमारी सियासत के लिए भी लम्हा फ़िक्रिया है, हमारे लिए भी लम्हा फ़िक्रिया है कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसा तो हुआ है कि जिसकी वजह से लोग ये बात कहने पर मजबूर हो गए पीछे मुड़वे चोरा। क्योंकि अब सोशल मीडिया ने हर इंसान को ज़बान दे दी। अब लोग जो हैं टीवी चैनल्स के मोहताज नहीं रहे, कोई माइक लेके जाएगा तो हम बात करेंगे। अब हर इंसान के हाथ में मोबाइल है, स्मार्टफोन है और वो अपना इजहार कर सकता है, जो भी बोलना चाहता है वो बोल सकता है। तो लोगों ये कह रहे हैं कि चोर वापस आएँ। तो वज़ीर-ए-आज़म का बार बार यही बयान है, उनकी पूरी पार्टी का यही बयान है कि आज तक करप्शन नहीं साबित हो सकी, सिर्फ ये हुकूमत बदला ले रही है, इसका और कोई काम नहीं है, पाकिस्तान के लिए तो कोई काम नहीं कर रहे। अगर वाकई आपने करप्शन नहीं की, आप पर एक ढेले की करप्शन साबित नहीं, तो वापस आइए, अपने केसेस का सामना कीजिए, क्योंकि अब आवाम भी आपको चीख चीख कर कह रही है कि चोर वापस आए। तो ये ट्रेंड आपकी नज़रों से भी गुजरा होगा, लेकिन शायद आपको ये पढ़कर भी शर्म महसूस नहीं हुई होगी कि 3 बार के वज़ीर-ए-आज़म को आवाम ये कहने पर मजबूर हो गई है। जो आवाम आप पर इतना ट्रस्ट करती थी, 3 बार वज़ीर-ए-आज़म बनाया इस पाकिस्तान का,
لیکن آپ نے ان کا ٹرسٹ توڑا، ان کے ووٹ کا صحیح استعمال نہیں کیا، لیکن اب عوام باشعور ہو چکی ہے، وہ حساب لینا جانتی ہے۔ اب آپ کو واپس تو آنا ہوگا، چاہے آپ نے چوری کی ہے یا نہیں کی۔ اب آپ سوشل میڈیا پر دور سے اپنے عوام کو دکھ نہیں دکھا سکتے کہ میں بیمار ہوں یا مجھے آپ کا بہت دکھ ہے، پاکستان جو ہے بہت مشکل حالات میں۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے پاکستان مشکل حالات میں ہے، عوام مشکل حالات میں، عوام کو آپ کی ضرورت ہے، تو آئیے حکومت کا سامنا کیجیے، اپوزیشن کا کردار ادا کیجیے، عوام کی مشکلات آسان کیجیے۔ واقعی پاکستان میں مہنگائی، آپ آئیے، آپ کوئی حل دیجیے، عوام کو کوئی حل دیجیے کہ ہم آپ کے لیے کر رہے ہیں۔ صرف دور سے بیان دینا اور یہ کہنا کہ ہمیں پاکستان سے بہت پیار ہے، تو پھر وہ بات ٹھیک ہے کہ جو ماں کے جنازے پر نہیں آیا وہ ہمارے لیے کیا لڑنے آئے گا، ہمیں پھر ان سے کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ دوسری جانب ایاز صادق صاحب کا بھی یہ دعویٰ تھا کہ میں وزیر اعظم نواز شریف کو لینے جا رہا ہوں، تو وہ کون سی فلائٹ سے جا رہے ہیں، کب جا رہے ہیں؟ شہباز شریف بیچارے نے بھائی کی ضمانت دی تھی کہ بھائی کی طبیعت نہیں ٹھیک، وہ آ جائیں گے، آپ اس کی ضمانت کی بھی لاج رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے؟ واپس آتے ہیں نہیں آتے؟ مریم نواز کو لوگوں نے ٹرولنگ کا سلسلہ جاری ہے کہ مریم نواز جو ہے باپ کو پیغام دے رہی ہیں کہ واپس آ جائیں، لیکن آپ کا باپ کبھی واپس نہیں آئے گا، وہ اس پاکستانی عوام کا مجرم ہے، پاکستانی عوام کے پیسے لے کے گیا ہوا ہے۔ تو اگر آپ کو اتنا پاکستان سے پیار ہے، پاکستان کی دھرتی آپ کو پکار رہی ہے، پاکستان کی عوام آپ کو پکار رہی ہے، روڈز پہ، سڑک پہ، چلتے رکشاز پہ، چلتے ٹرکوں پہ آپ کا نام ہے، آپ کے نام کی شاعری ہے، تو آپ آئیے پاکستانی عوام کے پیار کا بھی جواب دیجیے اور جو ناقدین ہیں ان کا بھی جواب دیجیے، کیونکہ آپ کا بھی پاکستان اتنا ہی ہے جتنا ہمارا پاکستان ہے۔ تو یوں دور سے جو ہے اپنے الزامات کو بولنا، الزامات کا سامنا نہ کرنا، بھاگ جانا، تو یہ کسی کوئی عقل مندی نہیں ہے، سیاست نہیں ہے۔ سیاست دان تو وہی ہوتا ہے باصول نڈر جو آ کے اپنی بات بھی کہتا ہے، لڑتا بھی ہے اور عوام کے سامنے جو ہے جواب دہ بھی ہوتا ہے، لیکن آپ عوام کے سامنے کوئی جواب نہیں دیتے، صرف یہی کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی چوری نہیں کی، ہم واپس آئیں گے۔ کچھ جو ان کے چاہنے والے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ نیکسٹ وزیر اعظم جو ہے بنے، تو پھر آپ آئیے، لڑیے ان کے لیے۔ اگر وہ چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم آپ کو بننا چاہیے تو بتائیے کہ آپ کیسے وزیر اعظم بنیں گے۔ جو پاکستان نہیں آتے تو وزیر اعظم میرا خیال ہے پھر آپ وہیں بیٹھ کے وزیر اعظم بن جائیں گے۔ تو میاں محمد نواز شریف، اب بہانوں کا، ہیلوں کا وقت ہوا جاتا ہے۔ اب پاکستانی عوام کا یہی مطالبہ ہے کہ آپ کو واپس آنا ہوگا، اپنے کیسز لڑنے ہوں گے، اور جو آپ کہتے ہیں کہ میں نے کوئی کرپشن نہیں کی، صرف میرا یہ جرم ہے کہ میں نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، تو وہ بھی بتانا ہوگا کہ بیٹے سے تنخواہ لی تھی یا نہیں دی تھی۔ لیکن اب پاکستانی عوام جو ہے چپ ہونے والی نہیں ہے، کیونکہ زبان بھی شاید آپ لوگوں نے ہی دی ہے ان کو بولنے کے لیے۔ سوشل میڈیا پر آپ ہی ہر بات بولا کرتے تھے، اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بتایا کرتے تھے، تو وہی عوام اب آپ کے خلاف بھی کھڑی ہو چکی ہے۔ کچھ آپ کے چاہنے والے ہیں، کچھ نہ چاہنے والے ہیں، تو دونوں کا جو سلسلہ ہے سوشل میڈیا پر ایک جنگ جاری ہے کہ کوئی کہہ رہا آئے گا، کوئی کہہ رہا نہیں آئے گا۔ لیکن میاں محمد نواز شریف، آپ کی پلیٹلیٹس میرا خیال ہے اب تو ٹھیک ہیں، صحت سے آپ حشاش بشاش نظر بھی آتے ہیں۔ کہنا یہی تھا کہ آپ کی طبیعت نہیں ٹھیک، اگر نہیں ٹھیک تھی تو میرا خیال سے اب بالکل آپ ٹھیک نظر آتے ہیں۔ اگر پلیٹلیٹس کا واقعی اگر آپ کا مسئلہ ہے وہاں بھی نہیں ٹھیک ہو رہا تو پاکستان آئیے، پپیتے کا جوس پیجیے۔ پاکستان ایک بڑا اچھا ملک ہے، یہاں پر ہر چیز ملتی ہے، قدرتی حسن سے مالا مال ہے، پھل بھی سارے ملتے ہیں، تو پپیتا بھی یہاں پہ یقیناً ملتا ہے، اور پپیتے کا جوس پیجیے، آپ کے پلیٹلیٹس یقیناً واپس آ جائیں گے۔ تو نواز شریف صاحب واپس آ جائیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔